अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने देखना शुरू कर दिया है फ़िक्र नज़र टीवी का ख़ास प्रोग्राम तज्ज़िया, जहां हम आपकी फ़िक्र भी करते हैं और हालात पर नज़र भी रखते हैं। आज हमें फ़िक्र करनी है सोनम वांगचुक की सेहत की, जो मुसलसल ख़राब होती जा रही है। स्क्रिप्ट लिखे जाने वक्त उनकी भूख हड़ताल का 17वां दिन है, मगर अब तक हुकूमत की तरफ से न कोई वज़ीर, न कोई नुमाइंदा और न ही कोई संजीदा कोशिश सामने आई है कि उनसे बात की जाए या उनका अनशन ख़त्म कराया जाए। सवाल यह है कि आखिर हुकूमत की खामोशी की वजह क्या है? क्या एहतजाज करने वालों से बात करना हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं बनती? क्या हालात यहाँ तक पहुँच चुके हैं कि अगर किसी शहरी को अपनी बात हुकूमत तक पहुँचानी हो तो उसे अपनी जान दांव पर लगानी पड़ेगी? सोनम वांगचुक की उम्र तकरीबन 59 बरस है। मुसलसल भूख हड़ताल की वजह से उनका ब्लड प्रेशर और शुगर दोनों कम होते जा रहे हैं। उनका वज़न भी कई किलो कम हो चुका है। अब हालत ये है कि उन्हें उठने बैठने में भी दुश्वारी होती है और बार बार चक्कर आते हैं। उनके साथी और सपोर्टर्स सख्त तशवीश में मुब्तला हैं। बहुत से लोग उनसे अपील कर रहे हैं कि वो अपनी जान को खतरे में न डालें और भूख हड़ताल ख़त्म कर दें, जबकि दूसरी तरफ ये मुतालबा भी किया जा रहा है कि हुकूमत फौरी तौर पर उनसे मुज़ाकरात करे। ये एहतजाज सिर्फ एक शख्स का एहतजाज नहीं है, बल्कि इसके पीछे लाखों तलबा की वो बेचैनी है जो बरसों से इम्तिहानी निज़ाम में होने वाली बेज़ाब्तगियों, पेपर लीक, नकल माफिया और तालीमी बदउनवानियों की वजह से पैदा हुई है। हालिया बरसों में मुख्तलिफ रियासतों से बार बार इम्तिहानी पर्चे लीक होने की खबरें सामने आती रही हैं। मेडिकल जैसे अहम इम्तिहानात भी इससे महफूज नहीं रहे। ऐसे इल्ज़ामात सामने आए कि लाखों रुपए लेकर दूसरों से इम्तिहान दिलवाया गया, मेरिट को पामाल किया गया और ईमानदार तलबा का मुस्तकबिल खतरे में डाल दिया गया। सवाल यह है कि अगर कोई शहरी ऐसे निज़ाम के खिलाफ आवाज़ उठाता है तो क्या उससे बात करना भी ज़रूरी नहीं समझा जाएगा? क्या हुकूमत की ये जिम्मेदारी नहीं कि वो एहतजाज करने वालों को कम अज़ कम ये यकीन दिलाए कि उनकी बात सुनी जा रही है और उनके मुतालबात पर गौर होगा? अफसोस की बात यह है कि आज आवाम की तवज्जो इस सवाल पर कम हो गई है कि हुकूमत मुज़ाकरात क्यों नहीं कर रही, और ज़्यादा बहस इस बात पर होने लगी है कि सोनम वांगचुक आखिर कब तक भूख हड़ताल जारी रखेंगे। असल सवाल ये होना चाहिए कि हुकूमत अब तक खामोश क्यों है? सोनम वांगचुक के साथियों का कहना है कि उनकी सेहत हर गुजरते दिन के साथ मज़ीद ख़राब होती जा रही है। तिब्बी मुआयने में उनका वज़न मुसलसल कम होता जा रहा है, शुगर की सतह ख़तरनाक हद तक गिर चुकी है और ब्लड प्रेशर भी मामूल से बहुत कम है। वो ज़्यादा देर बैठ भी नहीं सकते और बार बार कमज़ोरी महसूस करते हैं। उनके हामी कहते हैं कि अब उन्हें सिर्फ अपनी फ़िक्र नहीं बल्कि सोनम वांगचुक की जान की फिक्र सता रही है। चंद हफ्ते पहले सोशल मीडिया पर इस एहतजाज से वाबस्ता मुहिम ने काफ़ी तवज्जो हासिल की थी। मुख्तलिफ वीडियोज़, गाने और तस्वीरी खाके बनाए गए, लेकिन वक्त गुजरने के साथ वो शोर कम होता चला गया। सवाल ये भी उठाया जा रहा है कि क्या लोगों की दिलचस्पी ख़त्म हो गई? क्या सोशल मीडिया के एल्गोरिदम ने इस मुहिम की रसाई कम कर दी, या फिर लोग किसी दबाव या खौफ की वजह से खामोश हो गए? अगर आप सिर्फ टीवी कैमरों में दिखाई जाने वाली तस्वीर देखें तो शायद ये एहतजाज सिर्फ एक स्टेज तक महदूद महसूस हो, लेकिन हकीकत इससे कहीं बड़ी है। जंतर मंतर पर एहतजाज करने वाले तलबा और कारकुन गुज़िश्ता कई हफ्तों से वहीं रह रहे हैं। सख्त गर्मी, हब्स और बारिश के बावजूद उन्होंने अपना रोज़मर्रे का मामूल उसी मकाम पर मुंतकिल कर दिया है। कुछ तलबा मुसलसल भूख हड़ताल पर बैठे हैं, जबकि चंद अफराद की तबीयत ज़्यादा ख़राब होने के बायस उन्हें हस्पताल भी मुंतकिल करना पड़ा। ये तमाम लोग एक ही मकसद के लिए वहाँ मौजूद हैं। उनका कहना है कि मुल्क के नौजवानों का मुस्तकबिल महफूज होना चाहिए। हर साल मुख्तलिफ इम्तहानात में धांधली की खबरें सामने आती हैं। कभी किसी रियासत में पेपर लीक होता है, कभी कहीं नकल माफिया पकड़ा जाता है और कभी किसी इम्तिहान के नताइज ही सवालों के घेरे में आ जाते हैं। ऐसे में लाखों तलबा के दिल में ये एहसास पैदा होता है कि उनकी मेहनत का कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं। महाराष्ट्र से आए एक एहतजाजी ने बताया कि वो सिर्फ इस एहतजाज में शामिल होने के लिए जंतर मंतर पहुँचे हैं। उनका कहना था कि वो मामूली मजदूरी करते हैं, लेकिन उन्हें महसूस हुआ कि अगर आज तालीम के निज़ाम को बचाने के लिए आवाज़ न उठाई गई तो आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल मज़ीद ख़तरे में पड़ जाएगा। उनके मुताबिक वो यहाँ सिर्फ सोनम वांगचुक की हिमायत के लिए नहीं बल्कि पूरे तालीमी निज़ाम में इस्लाहात के मुतालबे के लिए मौजूद हैं। एहतजाज में शरीक मुख्तलिफ तंजीमों का कहना है कि उनके चंद बुनियादी मुतालबात हैं। उनमें सबसे अहम मुतालबा यह है कि इम्तिहानी बदउनवानियों की जिम्मेदारी तय की जाए और जिन इदारों पर मुसलसल सवालात उठ रहे हैं उनके निज़ाम का असर-ए-नौ जायज़ा लिया जाए। बाज़ कारकुनों का यह भी कहना है कि मुल्क में कोचिंग इंडस्ट्री इस हद तक फैल चुकी है कि बहुत से ख़ानदान मजबूरी में अपनी पूरी जमा पूंजी बच्चों की कोचिंग पर खर्च करते हैं। इसलिए इस शोबे में भी शफ़ाफ ज़ाब्ते
اور مؤثر نگرانی ضروری ہے۔ اسی دوران صحافی سوربھ داس نے سوشل میڈیا پر ایک جذباتی اپیل جاری کی۔ انہوں نے لکھا کہ سونم وانگچک روز بروز کمزور ہوتے جا رہے ہیں۔ وہ نہیں جانتے کہ وہ مزید کتنے دن اس حالت میں بھوک ہڑتال جاری رکھ سکیں گے۔ ان کے مطابق سونم وانگچک اگر چاہتے تو آرام دہ زندگی گزار سکتے تھے، مگر انہوں نے اپنی شہرت اور ذاتی سکون کو چھوڑ کر نوجوانوں کے مستقبل کے لیے یہ راستہ اختیار کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ صرف ایک فرد کی قربانی نہیں بلکہ پورے ملک کے تعلیمی مستقبل کے لیے دی جانے والی قربانی ہے۔ اگر ایک شخص جس نے اپنے کام سے عالمی سطح پر ملک کا نام روشن کیا اپنی ہی حکومت کی توجہ حاصل کرنے کے لیے بھوک ہڑتال پر بیٹھنے پر مجبور ہو جائے تو یہ ہم سب کے لیے سوچنے کا مقام ہے۔ احتجاج میں شامل کئی نوجوانوں کا کہنا ہے کہ ان کے مطالبات غیر معمولی نہیں ہیں۔ ان کے مطابق اگر امتحانی بے ضابطگیوں کے باعث طلباء کی زندگیاں متاثر ہوئی ہیں تو ذمہ داروں کا احتساب ہونا چاہیے، متاثرہ خاندانوں کی مدد کی جانی چاہیے اور جن اداروں یا عہدیداروں کی ذمہ داری بنتی تھی ان سے جواب طلب کیا جانا چاہیے۔ احتجاج کرنے والوں کا کہنا ہے کہ ان کے مطابق کسی ذاتی مفاد کے لیے نہیں بلکہ ملک کے لاکھوں نوجوانوں کے مستقبل کے تحفظ کے لیے ہیں۔ ان کے مطابق اگر بار بار امتحانی نظام میں بدعنوانی سامنے آتی رہے اور پھر بھی کسی کی جواب دہی طے نہ ہو تو اس سے نوجوانوں کا پورے نظام پر اعتماد ختم ہو جاتا ہے۔ ان مظاہرین کا کہنا ہے کہ اگر کسی وزیر یا ذمہ دار افسر کی نگرانی میں بار بار ایسے واقعات پیش آئیں تو کم از کم اس معاملے پر سنجیدہ کارروائی ضرور ہونی چاہیے۔ ان کا موقف ہے کہ تعلیمی نظام میں شفافیت اور جواب دہی قائم کرنا حکومت کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ دوسری طرف مختلف اپوزیشن جماعتیں بھی اس معاملے پر سوالات اٹھا رہی ہیں، مگر اس کے باوجود سونم وانگچک کی بھوک ہڑتال جاری ہے۔ کئی ہفتے گزر جانے کے باوجود حکومت کی طرف سے کوئی باضابطہ مذاکراتی عمل شروع نہیں ہوا۔ احتجاج کرنے والوں کا کہنا ہے کہ یہ صرف میڈیکل امتحان کا مسئلہ نہیں ہے۔ مختلف امتحانات میں کبھی پرچے لیک ہونے کی خبریں آتی ہیں، کبھی جانچ کے طریقہ کار پر سوالات اٹھتے ہیں اور کبھی نتائج تنازع کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ایسے میں نوجوانوں کے دل میں یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ ان کی برسوں کی محنت چند لوگوں کی بدعنوانی کی نظر ہو سکتی ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر ایک شہری مسلسل بھوک ہڑتال پر بیٹھا ہو، اس کی صحت تیزی سے خراب ہو رہی ہو تو اختلاف رائے اپنی جگہ، لیکن انسانی ہمدردی کے ناطے حکومت کو اس سے بات ضرور کرنی چاہیے۔ بات چیت کا مطلب مطالبات مان لینا ہرگز نہیں ہوتا بلکہ یہ جمہوری عمل کا ایک بنیادی حصہ سمجھا جاتا ہے۔ اس احتجاج کے دوران بہت سے لوگوں نے چند سال پہلے جنتر منتر پر ہونے والے ایک اور بڑے احتجاج کو بھی یاد کیا جب ملک کے معروف خواتین اور مرد پہلوانوں نے انصاف کے مطالبے کے ساتھ طویل دھرنا دیا تھا۔ اس وقت بھی کئی دنوں تک احتجاج جاری رہا، مختلف مراحل آئے، لیکن مظاہرین کا موقف تھا کہ حکومت نے اس کے ساتھ فوری اور مؤثر بات چیت نہیں۔ احتجاج کرنے والوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے سخت گرمی، بارش، پولیس کارروائی اور مسلسل مشکلات کے باوجود اپنا احتجاج جاری رکھا، مگر انہیں محسوس ہوا کہ ان کی آواز ملک کے بڑے حصے تک نہیں پہنچ سکی۔ یہیں سے میڈیا کے کردار پر بھی سوالات اٹھنے لگے ہیں۔ کئی ماہرین کا کہنا ہے کہ گزشتہ چند برسوں میں احتجاجی تحریکوں کی کوریج کا انداز بدل گیا ہے۔ ان کے مطابق پہلے بڑے احتجاجیوں کو مسلسل نشر کیا جاتا تھا، مختلف آرا کو جگہ دی جاتی تھی اور عوام کو براہ راست معلوم ہوتا تھا کہ احتجاج کرنے والوں کے مطالبات کیا ہیں۔ اب بعض ماہرین کا کہنا ہے کہ کئی ٹی وی چینل ایسے احتجاجوں کو محدود کوریج دیتے ہیں یا بعض اوقات انہیں مکمل طور پر نظر انداز کر دیتے ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کا موقف اس سے مختلف بھی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ میڈیا اپنی ادارتی ترجیحات کے مطابق فیصلے کرتا ہے۔ تاہم یہ بحث اپنی جگہ موجود ہے کہ احتجاجی تحریکوں کو کتنی جگہ ملنی چاہیے۔ کئی لوگ ماضی کے انا ہزارے کی تحریک کو یاد کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس وقت احتجاج کو دن رات نشر کیا جاتا تھا، حکومتی نمائندے مذاکرات کے لیے آتے تھے، مختلف ملاقاتیں ہوتی تھیں اور پورا ملک اس عمل سے باخبر رہتا تھا۔ اسی طرح کسان تحریک کا بھی ذکر کیا جاتا ہے جس نے طویل عرصے تک قومی سیاست میں اہم مقام حاصل کیا۔ اس دوران حکومت اور کسان تنظیموں کے درمیان کئی دور کی بات چیت ہوئی، مختلف تجاویز سامنے آئیں، کمیٹیاں تشکیل دی گئیں اور بالآخر حکومت نے تینوں زرعی قوانین کو واپس لینے کا اعلان کیا۔ اسی سلسلے میں ایک اور سوال بھی سامنے آتا ہے، جب زرعی قوانین واپس لینے کا اعلان کیا گیا تھا تو حکومت کی جانب سے کم از کم امدادی قیمت یعنی MSP سے متعلق سفارشات کے لیے ایک کمیٹی بنانے کا بھی اعلان کیا گیا تھا۔ بعد میں اطلاعات کے حق کے قانون کے تحت حاصل ہونے والی معلومات میں یہ بات سامنے آئی کہ کمیٹی کی متعدد
मीटिंगें होने के बावजूद इसकी हतमी रिपोर्ट काफ़ी अरसे तक पेश नहीं की जा सकी। ये मिसालें एहतजाज करने वालों के नज़दीक इसलिए अहम हैं कि उनके मुताबिक अगर मसाइल पर बरवक्त संजीदगी से बात की जाए तो बहुत से तनाज़ुआत लंबे नहीं खिंचते। सोनम वांगचुक के एहतजाज के बारे में भी मुख्तलिफ किस्म की क़यास आराइयाँ की गईं। कुछ लोगों ने सवाल उठाया कि इस एहतजाज के पीछे कौन है, किसकी हिमायत हासिल है या इसके सियासी मकासद क्या हैं। लेकिन उनके हामियों का कहना है कि असल सवाल ये नहीं होना चाहिए कि एहतजाज के पीछे कौन है, बल्कि असल सवाल ये है कि एक ऐसे शख्स से जो कई हफ्तों से भूख हड़ताल पर बैठा है और जिसकी सेहत मुसलसल ख़राब हो रही है, हुकूमत बात क्यों नहीं कर रही। वो कहते हैं कि अगर किसी एहतजाज को मुसलसल नज़रअंदाज किया जाए, मीडिया इसे ज़्यादा जगह न दे और हुकूमत भी इस पर खामोश रहे, फिर भी अगर लोग कई हफ्तों तक अपने मुतालबात पर कायम रहें तो कम अज़ कम इस एहतजाज को संजीदगी से ज़रूर लिया जाना चाहिए। सोनम वांगचुक ने अपनी भूख हड़ताल के दौरान सोशल मीडिया पर रोज़ाना वीडियोज़ के ज़रिए अपनी सेहत और एहतजाज की सूरत हाल से लोगों को आगाह किया, लेकिन वक्त गुजरने के साथ उनकी जिस्मानी कमज़ोरी इतनी बढ़ गई कि उन्होंने एक मौके पर बताया कि अब वो ज़्यादा बात करने की हालत में नहीं रहे। उन्होंने अपने पैगाम में कहा कि वो शदीद कमज़ोरी महसूस कर रहे हैं, लेकिन उन्हें खुशी है कि मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग उनकी हिमायत के लिए पहुँच रहे हैं। उनके मुताबिक ये हिमायत उन्हें हौसला देती है कि वो एक ऐसे मकसद के लिए खड़े हैं जिसका ताल्लुक़ सिर्फ उनसे नहीं बल्कि पूरे समाज से है। इसी दौरान मारूफ अदाकार प्रकाश राज भी उनसे मुलाकात के लिए पहुंचे। सोनम वांगचुक ने उनका शुक्रिया अदा करते हुए एक अहम बात कही। उन्होंने कहा कि फिल्मों में हीरो बनना एक अलग बात है, लेकिन हकीकी ज़िंदगी का हीरो वो होता है जो सच्चाई, इंसाफ और उसूलों के साथ खड़ा हो, चाहे हालात कितने ही मुश्किल क्यों ना हो। उन्होंने सिर्फ फिल्मी शख्सियात ही नहीं बल्कि मुआशरे के तमाम बाअसर तबकात से भी अपील की। उनका कहना था कि चाहे वो जज हों, सरकारी अफसर हों, पुलिस के जिम्मेदारान हों या मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमा, सबको अपने ज़मीर से ये सवाल करना चाहिए कि क्या वो इंसाफ और सच्चाई के साथ खड़े हैं या सिर्फ ताकत और मफादात के साथ। उन्होंने ख़ास तौर पर हुक्मरां जमात के कारकुनों और रहनुमाओं से भी अपील की कि अगर उन्हें अपनी जमात से मोहब्बत है तो उन्हें गलतियों की निशानदेही भी करनी चाहिए, क्योंकि किसी भी सियासी जमात की असल ताकत आवाम का एतमाद होता है और अगर ये एतमाद कमज़ोर पड़ जाए तो इसका नुकसान खुद उसी जमात को भी होता है। उन्होंने अपने पैगाम के आखिर में कहा कि हर इंसान को रात को सोने से पहले चंद लम्हे अपने ज़मीर का मुहासबा ज़रूर करना चाहिए कि वो हक़ और इंसाफ के साथ खड़ा है या नहीं, क्योंकि असल हीरो वही है जो मुश्किल वक्त में भी सही बात कहने का हौसला रखता हो। सोनम वांगचुक का कहना है कि उनका एहतजाज मुकम्मल तौर पर पुरअमन है। वो बार बार एक ही बात दोहराते हैं कि अगर हुकूमत मुजाहिरीन से बात कर ले तो इससे न जमहूरियत को कोई नुकसान पहुँचेगा और न ही रियासत का निज़ाम कमज़ोर होगा। उनके मुताबिक इख्तिलाफ राय जमहूरियत का फितरी हिस्सा है और बातचीत ही हर इख्तिलाफ का पहला रास्ता होना चाहिए। इसी सोच के तहत उन्होंने ऐलान किया कि पार्लियामान का इजलास शुरू होने पर वो अपने साथियों के साथ पार्लियामान की तरफ मार्च करना चाहते हैं ताकि मुंतखब नुमाइंदों तक आवाम की आवाज़ बराह रास्त पहुँच सके। उनका कहना था कि बहुत से लोगों ने इस मार्च में शामिल होने की ख्वाहिश जाहिर की, लेकिन साथ ही ये सवाल भी उठाया कि क्या आज के हालात में आम शहरी के लिए पार्लियामान तक पहुँचना मुमकिन भी है। इस सवाल के जवाब में सोनम वांगचुक ने अपने हालिया गैर मुल्की सफ़र का एक तजुर्बा बयान किया। उन्होंने बताया कि चंद हफ्ते पहले वो स्विट्ज़रलैंड गए थे। वहाँ दारुल हुकूमत बर्न में उन्होंने पार्लियामान की इमारत का मुशाहदा किया। उनके मुताबिक वहाँ पार्लियामान आवाम के लिए खुली हुई थी, लोग आज़ादाना आ जा रहे थे, सयाह घूम रहे थे, बच्चे खेल रहे थे और पार्लियामान के सामने मखसूस मकामात ऐसे भी थे जहाँ शहरी पुरअमन एहतजाज कर सकते थे। उन्होंने कहा कि दुनिया की कई जमहूरी रियासतों में पार्लियामान को आवाम का घर समझा जाता है, इसीलिए वहाँ पार्लियामान के आसपास आवाम की आमद व रफ्त पर गैर ज़रूरी पाबंदियाँ नहीं होती, बल्कि शहरियों को अपने मुंतखब नुमाइंदों तक अपनी आवाज़ पहुँचाने का हक़ हासिल होता है। उन्होंने मिसाल देते हुए बरतानिया के वेस्टमिनिस्टर का भी जिक्र किया जहाँ पार्लियामान के करीब लोग एहतजाज करते हैं। इसी तरह उन्होंने स्वीडन, डेनमार्क, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जैसे ममालिक का हवाला दिया जहाँ आवाम के लिए पार्लियामान के करीब पुरअमन एहतजाज का दरवाज़ा हमेशा खुला होता है। फिर उन्होंने सवाल उठाया कि अगर दुनिया के कई जमहूरी ममालिक में ऐसा मुमकिन है तो हिंदुस्तान में ये इतना मुश्किल क्यों हो गया है। उन्होंने कहा कि अक्सर ये दलील दी जाती है कि दारुल हुकूमत के मुख्तलिफ इलाकों में दफ़ा 144 नाफिज रहती है, इसलिए एहतजाज मुमकिन नहीं, लेकिन उनके मुताबिक
مطابق ہندوستان کا آئین شہریوں کو پرامن احتجاج کا حق دیتا ہے، اس لیے اس حق کو غیر ضروری طور پر محدود کرنے کے معاملات پر سنجیدہ آئینی بحث ہونی چاہیے۔ انہوں نے ملک کے ممتاز قانونی ماہرین سے اپیل کی کہ وہ اس پورے معاملے کا غیر جانبدارانہ جائزہ لیں۔ اگر کوئی ایسا قانون یا انتظامی طریقہ کار موجود ہے جو عوام کے بنیادی آئینی حقوق کو محدود کرتا ہے تو اس پر کھل کر بحث ہونی چاہیے تاکہ جمہوری اقدار مزید مضبوط ہوں۔ اپنے خطاب میں انہوں نے مہاتما گاندھی کا بھی حوالہ دیا اور کہا کہ گاندھی جی نے ہمیشہ یہی سکھایا تھا کہ اگر کسی قانون یا فیصلے کو غیر منصفانہ سمجھا جائے تو اس کے خلاف پرامن اور آئینی طریقے سے آواز اٹھانا ہر شہری کا حق ہے۔ سونم وانگچک کی گفتگو کا بنیادی پیغام یہی تھا کہ احتجاج دشمنی کا راستہ نہیں بلکہ جمہوری معاشرے میں اصلاح کا ایک ذریعہ ہوتا ہے۔ اگر حکومت اور عوام کے درمیان بات چیت کا دروازہ بند ہو جائے تو فاصلے بڑھتے جاتے ہیں اور مسائل بھی پیچیدہ ہوتے جاتے ہیں۔ اسی تناظر میں یہ سوال بھی سامنے آتا ہے کہ کیا کسی احتجاج کی کامیابی صرف اس بات سے طے ہوتی ہے کہ حکومت اس کے مطالبات فوراً مان لے، یا پھر اصل کامیابی یہ ہوتی ہے کہ عوام کا ایک مسئلہ قومی بحث کا حصہ بن جائے؟ سونم وانگچک کے حامیوں کا کہنا ہے کہ اس احتجاج کا مقصد صرف ایک شخص کو آواز بلند کرنا نہیں بلکہ تعلیمی نظام، نوجوانوں کے مستقبل اور جمہوری مکالمے کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ یہ بھی یاد دلایا گیا کہ اس سے پہلے سونم وانگچک نے لداخ سے دہلی تک ایک طویل مارچ کیا تھا۔ اس مارچ کا بنیادی مقصد لداخ میں ماحولیاتی تبدیلیوں کے اثرات کی طرف توجہ دلانا اور علاقے سے متعلق آئینی مطالبات کو حکومت تک پہنچانا تھا۔ جب وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ دہلی کی سرحد تک پہنچے تو انہیں اور ان کے متعدد ساتھیوں کو حراست میں لے لیا گیا، بعد میں انہیں رہا کر دیا گیا، لیکن ان کے حامیوں کا کہنا ہے کہ اس پورے عرصے میں بھی حکومت کی طرف سے باضابطہ مذاکرات کی کوئی مؤثر پیش رفت سامنے نہیں آئی۔ اس احتجاج میں شریک ایک نوجوان نے کہا کہ وہ اتر پردیش کے ایک چھوٹے سے ضلع سے صرف اس لیے دہلی آئے کیونکہ انہیں محسوس ہوا کہ اگر عام شہری خاموش رہے تو ایسے مسائل کبھی حل نہیں ہوں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ آج ہر شخص کے ہاتھ میں موبائل فون ہے، اس لیے اگر کہیں کوئی غلط پالیسی یا ناانصافی نظر آئے تو پرامن اور آئینی طریقے سے اپنی آواز بلند کرنا ہر شہری کی ذمہ داری بھی ہے اور حق بھی۔ احتجاج میں شریک کئی افراد نے یہ بھی کہا کہ اختلاف رائے کو دشمنی نہیں سمجھنا چاہیے۔ کسی بھی جمہوری معاشرے کی مضبوطی اسی میں ہے کہ مختلف آرا کو سنا جائے، ان پر گفتگو ہو اور مسائل کا حل مذاکرات کے ذریعے تلاش کیا جائے۔ اس پوری بحث کا ایک اور اہم پہلو بھی ہے، اگر کسی شہری کی صحت مسلسل خراب ہو رہی ہو، اس کی جان خطرے میں ہو اور وہ پرامن احتجاج کے ذریعے اپنی بات حکومت تک پہنچانا چاہتا ہو تو کیا ایسے موقع پر انسانی ہمدردی اور جمہوری روایت کا تقاضا یہ نہیں کہ کم از کم اس سے بات کی جائے؟ یہ سوال صرف سونم وانگچک تک محدود نہیں ہے بلکہ ہر اس شہری سے جڑا ہوا ہے جو آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی بات حکومت تک پہنچانا چاہتا ہے۔ اس پر میری ذاتی رائے یہی ہے کہ کسی بھی جمہوریت کی اصل طاقت صرف انتخابات نہیں ہوتے بلکہ عوام اور حکومت کے درمیان مسلسل مکالمہ بھی ہوتا ہے۔ جب اختلاف رائے رکھنے والوں کی آواز سنی جاتی ہے تو جمہوریت مضبوط ہوتی ہے، اور جب مکالمے کے دروازے بند ہونے لگیں تو بے اعتمادی بڑھنے لگتی ہے۔ سونم وانگچک کی بھوک ہڑتال کا انجام کیا ہوگا؟ حکومت مذاکرات کرے گی یا نہیں؟ ان کے مطالبات پر کیا فیصلہ ہوگا؟ یہ سب آنے والا وقت طے کرے گا، لیکن اس احتجاج نے ایک بار پھر کئی اہم سوالات ضرور کھڑے کر دیے ہیں۔ کیا ہمارے امتحانی نظام میں شفافیت کافی ہے؟ کیا نوجوانوں کے خدشات کو سنجیدگی سے لیا جا رہا ہے؟ کیا اختلاف رائے کو مناسب جگہ مل رہی ہے؟ اور کیا جمہوریت میں احتجاج کرنے والوں سے بات چیت کو اولین ترجیح نہیں ہونی چاہیے؟ یہ وہ سوالات ہیں جن پر صرف حکومت، اپوزیشن یا احتجاج کرنے والوں کو ہی نہیں بلکہ پورے معاشرے کو غور کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ تعلیم، شفافیت، جواب دہی اور جمہوری مکالمہ کسی ایک جماعت یا ایک شخص کا مسئلہ نہیں بلکہ پورے ملک کے مستقبل سے جڑے ہوئے موضوعات ہیں۔ شکریہ۔